बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जो आसफ जरदारी हैं या एक जरदारी सब पे भारी, और फिर शुरू में आपने देखा साफ चली शफाफ चली। उससे पहले वोट को इज़्ज़त दो, और उससे पहले एक जरदारी सब पे भारी, और अब जो कल बलूचिस्तान में हुआ वो तो फिर पीटीआई की जो लूट सेल है वो जारी है। लेकिन इससे पहले भी हम इसके ऊपर प्रोग्राम कर चुके हैं। मैंने इस वजह से लूट सेल कहा कि आधे बंदे चले गए नून लीग के साथ बलूचिस्तान के, और आधे चले गए सियासतदान पीपल्स पार्टी के साथ। चल रहा है, सियासत है, ये होना है। हर कोई अपनी अपनी फील्डिंग जो है वो सेट कर रहा है। नून लीग के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं, आज अंसार अब्बासी ने भी एक तजिया टैप खबर दी है कि, और उसके ऊपर हम बहुत पहले डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आप लोगों की ज़हनों को ताज़ा करने के लिए बहुत ये ज़रूरी है कि उसके ऊपर मैं बात भी करूं, और मैं जो अपनी इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर लूं। वो ये है कि मियां नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, नंबर 1। नंबर 2, वो वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं मुकम्मल इख्तियारात के साथ। यानी कि वो ये चीज़ कह रहे हैं कि मैं वज़ीर आज़म बना तो मुकम्मल इख्तियारात के साथ बनूंगा, और मुकम्मल इख्तियारात का मतलब ये है पाकिस्तान के अंदर के इस्टेब्लिशमेंट की किसी किस्म की कोई मुदाखलत या डिक्टेशन या कोई एडवाइस वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, सुनेंगे उनकी ज़रूर, फ़ैसला अपना करेंगे, ये वो कह रहे हैं। तो इस वजह से, और फिर दूसरी बात, जो दूसरी तो हो गई, तीसरी बात यह है कि मियाँ साहब ये चाह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को 2/3 अक्सरियत मिले आइंदा आम इंतखाबात में। ये मुश्किल है। ये इस वक्त जो माहौल चल रहा है पाकिस्तान की सियासत का, उसमें ये बहुत मुश्किल है, ये नहीं मिलने वाली, ये मैं आपको बता दूं। उसके ऊपर आप 100 बात कर सकते हैं तहफ़्फ़ुज़ात का, आपका कोई अपना नुक्ता नज़र हो सकता है, मेरा अपना नुक्ता नज़र हो सकता है, लेकिन वो जो है वो एक मिलने वाली, वो 2/3 किसी को मिलने वाली नहीं है। वैसे भी अभी जो हल्का बंदियों की नई तफसील जारी की गई है, उसके मुताबिक जो थे वो जो कौमी असम्बली का जो ऐवान है वो अब 342 से कम होकर 336 का रह गया है। 6 सीटें कम हो गई हैं। 5 सीटें कम हुई हैं कि फाटा का जो साबिक फाटा था, फाटा मर्ज हो गया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। तो फाटा की जो नशिस्तें होती थी वो 3 पहले ख़त्म हो गई थी, 5 अब ये जो है वो ख़त्म हो गई हैं। तो ये, और 1 सीट पंजाब की कम हुई है। पंजाब की पहले 142 थी, अब 141 कौमी असम्बली की नशिस्तें रह गई हैं। तो वो अब जो कौमी असम्बली का जो ऐवान है वहाँ पे वज़ीर आज़म बनने के लिए पहले 172 लोग चाहिए होते थे, लेकिन अब 169 अरकान की ज़रूरत होगी, यानी कि 336 का मजमूई ऐवान होगा। 266 नशिस्तें जो हैं वो होंगी कौमी असम्बली के जनरल नशिस्तें, यानी कि जिसके ऊपर बराह रास्त इंतखाब होगा। वो हल्के हैं कौमी असम्बली के 266, ठीक है जी। उसमें 60 जो नशिस्तें हैं वो मिलेगी ख़वातीन को, ख़वातीन को मिलेंगी 60 नशिस्तें ख़वातीन को मिल जाएंगी। और उसके बाद फिर जो 10 नशिस्तें हैं वो अक़लियतों के लिए मुख्तस हैं, वो भी मखसूस नशिस्तें हैं, वो अक़लियतों को मिल जाएंगी। तो ये 336 का ऐवान बनेगा, और 336 के ऐवान में से जो 169 वोट लेगा वो वज़ीर आज़म बन जाएगा। तो ये है सादा अक्सरियत। मियाँ साहब चाह रहे हैं कि मेरे पास कम अज़ कम 2/3 अक्सरियत हो, और वो 2/3 अक्सरियत बनती है तकरीबन कोई 225 के करीब अरकान। तो वो तो पॉसिबल नहीं है। वो तो कोई भी जमात इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि उनको जो है ये इतनी बड़ी जो सीटें हैं वो मिल सकें। तो इस वजह से ये भी एक बहुत बड़ा चल रहा है सिलसिला, और नवाज शरीफ जो है वो सारे माहौल को देख रहे हैं। इसी वजह से अब वो अपनी एक पूरी करने के लिए ज़िद, और इस्टेब्लिशमेंट को और मुक़्तदर हलकों को ये दिखाने के लिए वो वज़ीर आज़म बनेंगे थोड़ी अरसे के लिए, अगर वो बने तो। अगर उन्होंने शुरू में फ़ैसला किया तो, यानी कि वो तकरीबन उनका, जब वो उनको उतारा गया था जुलाई तक 2017 में, तो उनकी जो मुद्दत थी तकरीबन कोई वो 2016 में या 2017 में, तो उनकी मुद्दत तकरीबन कोई 1 साल रहती थी, 1 सवा साल रहती थी उनकी टर्म पूरी होना।
وہ دوبارہ انتخاب لڑ کر آ کر وہ جو مدت جو انہوں نے 1.25 سال جو ان سے لی گئی تھی، ان سے پہلے ان کو فارغ کر دیا گیا تھا پاناما میں اور اکاما میں، تو وہ پوری کرنا چاہتے ہیں، یعنی وہ اپنی وہ ضد پوری کرنا چاہتے ہیں میاں صاحب۔ اس کے بعد وہ شہباز شریف کو بلا دے۔ شہباز شریف اس وقت سب سے زیادہ فیورٹ ہے سب کے لیے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی، اور پیپلز پارٹی کے تو وہ چہتے تھے۔ بے شک بلاول صاحب آج ان کو مہنگائی لیگ کہہ رہے ہیں، جو بھی کہہ رہے ہیں، موسمی جمہوریت والے لوگ بھی ان کو کہہ رہے ہیں، وہ ٹارگٹ، وہ ظاہر سیاست ہے، جب انتخاب ہوتا ہے تو پھر جو دوست ہے نا وہ دشمن بن جاتا ہے، اور جب انتخاب کے بعد حکومت میں آ جاتے ہیں نا جو بھی جماعت، تو پھر یہ ساری سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کی دوست بن جاتی ہیں۔ یہ حقیقت ہے، یہ پاکستانی سیاست ہے، اور یہ رنگ بدلتا رہتا ہے۔ نمبر چوتھی بات، پاکستان کی سیاست کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے، سیدھی سی بات ہے، وہ مسلمہ ہے، اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے، چاہے وہ میاں نواز شریف ہوں، چاہے وہ زرداری ہوں، چاہے وہ جناب عمران خان ہوں، کوئی بھی ہو، وہ آپ نہیں ختم کر سکتے۔ اس کی وجہ سن لیں، اس کی وجہ یہ ہمارے اپنے جو سیاستدان ہیں وہ خود اس کی وجہ ہیں۔ یہ جاتے ہیں، دوڑے بھاگے جاتے ہیں خود ان کے پاس، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے، اپوزیشن کو جا کے کون شکایتیں لگاتا ہے؟ اپارے بھی جاتے ہیں، پنڈی بھی جاتے ہیں، اور پھر جا کر کہتے ہیں جی دیکھیں جی یہ تو لوٹ گئے۔ اور جو بھی حکومت آتی ہے اس کی جو اپوزیشن ہوتی ہے، سب سے زیادہ آسان جو کام ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جناب انہوں نے کرپشن کی ہے، یہ سب سے بڑا الزام لگا دیا جاتا ہے، بغیر چاہے کی ہو یا نہ کی ہو۔ پھر جب وہ اس کے کیس بن جاتے ہیں، پھر وہ نیب اسی کام کے لیے، اور نیب کے اندر چیزوں کو ثابت کرنا وہ بڑا مشکل ہے۔ اب دیکھ لینا نواز شریف جن کیسز میں پکڑا گیا، اب نیب ان کے خلاف ان کی سزاؤں کے خلاف جو اپیلیں تھیں اس کو وہ واپس لے رہے ہیں، ان کی اپیلیں مانی جا رہی ہیں، نیب والے واپس لے رہے ہیں، وہ بری ہو رہے ہیں۔ اب دیکھ لیجئے گا وہ العزیزیہ ریفرنس میں بھی بری ہو جائیں گے، یہ تو کوئی ایون فیلڈ میں ہو گئے، العزیزیہ میں بھی ہو جائیں گے۔ تو یہ جو سیٹ خریدنا، امیدوار خریدنا پاکستانی سیاست میں، ووٹ خریدنا، وہ ایک معمول کا عمل سمجھا جاتا ہے۔ اب دیکھیں نا، عمران خان نے بڑی واردات کی، شاہ محمود قریشی، پرویز الہی، حامد خان، علی ظفر اور سینئر لوگوں کو چھوڑ کے اس نے ایک اور عثمان بزدار ڈھونڈا، اور ایک وکیل کو جو ہے وہ بنا لیا اپنا۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو بیرسٹر علی گوہر ہیں، یہ بیرسٹر جو گوہر ہیں، یہ ترنوالا ثابت نہیں ہوں گے، اس کے پیچھے کون ہے یہ کہانی بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ یہ راجہ صاحب ہی ہو سکتا ہے آج آپ کو بتا دیں، راجہ عاطف ذوالفقار، ان کے پاس بھی اس حوالے سے کوئی انفارمیشن ہے تو وہ میں بتاؤں گا کہ یہ ہے کیا، تو راجہ صاحب بھی بتائیں گے، میں بھی بتاؤں گا۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے علی گوہر کو یا بیرسٹر گوہر کو بنا کر چیئرمین نامزد کر کے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ کیسے؟ تو یہ بھی جو آپ دیکھتے جائیے گا ہوتا کیا ہے، کیونکہ یہ جو ہمیں اس وقت دکھائی دے رہا نا پی ٹی آئی کے اندر، وہ ہے نہیں، اور جو ہے وہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔